कमर हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मसूद रज़ा। कामरान खान साहब निजी मसरूफियत की वजह से मौजूद नहीं हैं, लिहाजा प्रोग्राम की मेज़बानी के फ़राइज़ मुझ पर हैं। लगता यह है कि सिंध हुकूमत किसी तौर पर यह नहीं चाहती कि एक ऐसी पुलिस सूबे में कायम हो जो सियासी असर रसूख से बाहर हो। एडी ख्वाजा साहब के ज़माने में भी ये मामला रहा और बिलाखिर IG सिंध एडी ख्वाजा को अपना ओहदा छोड़कर जाना पड़ा। फिर उसके बाद मज़ीद अफसरान आए और अब सिंध पुलिस में पीपल्स पार्टी की हुकूमत में 6 माह कबल मुकर्रर किए गए IG सैयद कलीम इमाम के पीछे सिंध हुकूमत पड़ी हुई है, जिसकी बुनियादी वजह यह है कि पुलिस के मामलात में सियासी दबाव कबूल नहीं किया जा रहा है। सिंध हुकूमत ने इससे कबल साबिक IG सिंध एडी ख्वाजा को निकालने की भरपूर कोशिश की थी, लेकिन आला अदलिया की वजह से उसे नाकामी का सामना करना पड़ा था। सिंध में पुलिस को बाइख्तियार बनाने और सियासी दबाव से आज़ाद करने का अमल सिंध हाई कोर्ट की हिदायत पर शुरू किया गया, जिसके लिए सिंध हुकूमत ने एक कमेटी भी तश्कील दी थी, जहां 4 रोज़ कबल IG कलीम इमाम ने पुलिस एक्ट 2019 का मुसव्वदा पेश कर दिया है, जिसके बाद सिंध हुकूमत उनके पीछे पड़ गई है। रिपोर्ट के मुताबिक सिंध हुकूमत को मुजव्वज़ा पुलिस एक्ट में IG के इंतज़ामात और मालियाती इख्तियारात पर सख्त एतराज़ात हैं। सिंध हुकूमत चाहती है कि पुलिस फ़ंड के इस्तेमाल और मनपसंद तकर्रियों और तबादलों में उसे ज़्यादा इख्तियारात दिए जाएँ। मुजव्वज़ा पुलिस एक्ट में तजवीज़ किया गया है कि एडिशनल IG तक के अफसरान की तकर्रुरी और तबादले का इख्तियार और महकमे के दीगर इंतज़ामी और मालियाती इख्तियार IG को दिए जाएँ, जबकि IG को सेक्रेटरी दाखिला के बराबर इख्तियारात भी तफवीज़ किए जाएँ। सिंध हुकूमत मुसव्वदा कानून की इस तजवीज़ पर भी बरहम है, जिसमें कहा गया है कि सूबाई हुकूमत बद इंतज़ामी या करप्शन का कोई इल्ज़ाम साबित किए बगैर IG को 3 बरस की मुकर्ररा मुद्दत से पहले नहीं हटा सकेगी। एक हुकूमती रुकन ने सिंध असम्बली में तवज्जो दिलाओ नोटिस भी जमा कराया, जिसमें पूछा गया कि कलीम इमाम ने IG सिंध का ओहदा संभालने के बाद इस्लामाबाद के कितने दौरे किए और अंदरून सिंध कितनी बार गए। ये एक तरीक़ा है IG कलीम इमाम पर दबाव डालने का, इसको इसी तरह से ताबीर किया जा रहा है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह असम्बली के फ्लोर पर सिंध पुलिस की कारकर्दगी को शदीद तनकीद का निशाना बना चुके हैं। पिछले माह ऐवान में खिताब करते हुए सैयद मुराद अली शाह का कहना था कि सिंध को पुलिस स्टेट नहीं बनने देंगे। इस सूबे में अवाम की हुक्मरानी है, ये पुलिस स्टेट नहीं है बाकी सूबों की तरह, ये पुलिस स्टेट नहीं बनने देंगे हम। मैंने बड़ा सख्त किस्म का डायरेक्शंस IG को भी दिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो जो एक ऑर्डर सामने ला के रख देते हैं। IG आजकल ट्रांसफर पता है कैसे करते हैं, आप लोगों को पता नहीं, पता हो कि नहीं हो, बाय वर्च्यू ऑफ द हाई कोर्ट डिसीजन डेटेड फलाना फलाना इन नंबर आई डू दिस, मतलब ये असेंबली के कानून खत्म। डू यू वांट टू मेक दिस अ पुलिस स्टेट? यू कैन नॉट कंपेयर पुलिस विद द मिलिट्री। ये हम लोग पढ़े हमें कि वर्दी वाले, आर्मी फाइट्स एनिमीज, इसलिए उसके पास वो इंडिपेंडेंस होनी चाहिए। आर्मी दुश्मनों से, मुल्क दुश्मनों से लड़ती है, पुलिस अपने लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए होती है। ये बहुत बड़ा फर्क है और लोगों के लिए उन्हें। सिंध हुकूमत को IG जानिब से पेश किए गए मुसव्वदा कानून पर क्या एतराज़ात हैं, ये जानने के लिए हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे खुसूसी इख्तियार खोकर साहब। मज़ीद क्या तफसीलात हैं? हमने कोशिश की बताने की कि सिंध हुकूमत और IG सिंध में ठनी हुई है। ये मसूद साहब, इसमें अहम बात यह है कि कुछ चीज़ें तो आपने बताई। ये जो मसवदा है, जो IG साहब ने हुकूमत से ने कमेटी बनाई है, मुर्ज़ावाब साहब जो मशकीर कानून है, उनकी सरबराही में उनकी एक मीटिंग हुई थी पिछले हफ्ते के रोज़। उसमें ये मसवदा उन्होंने पेश किया। उसमें मज़ीद ये कहा कि हुकूमत सिंध के पास सिर्फ पुलिस के हवाले से बड़े पॉलिसी फैसले हैं, उसके अलावा और कोई भी इख्तियार नहीं होगा। और उसके अलावा IG का इंतज़ामी ढांचे में जो भी रद्द-ओ-बदल है, यानी कि नए रीजन बनाने, नए शोबे बनाने, नए डिवीज़न सब डिवीज़न बनाने, नए डिस्ट्रिक्ट बनाने, उसका पावर भी तमाम पावर IG ने
اپنے پاس مطلب رکھا ہے کہ آئی جی کے پاس ہوگا. اس کے علاوہ آئی جی صاحب کے لیے یہ بھی تجویز کیا گیا ہے کہ وہ ایکس آفیشو سیکٹری ہوں گے محکمہ پولیس کے, یعنی کہ محکمہ داخلہ کے جو سیکٹری پولیس کے حوالے سے خدمات سر انجام دے رہے ہیں وہ اس کے بجائے آئی جی خود کریں گے. اور اس کے علاوہ یہ بھی ہے ایک اہم بات یہ ہے کہ آئی جی کو جو ہٹانے کا ہے کہ وقت سے پہلے, کیونکہ سب سے بڑا مسئلہ اس صوبے میں یہ ہے کہ حکومت جب بھی ناراض ہوتے ہیں حکمران سندھ پولیس میں تو وہ آئی جی صاحب کو ہٹا دیتے ہیں. تو اس میں ایک رکھا گیا ہے, پروویژن رکھی گئی ہے کہ صوبائی حکومت اس وقت تک تجویز نہیں کر سکتی آئی جی کو وقت سے پہلے ہٹانے کی جب تک صوبائی پبلک سیفٹی کمیشن اس پہ راضی نہ ہو سب سے پہلے. اور جو الزامات لگائے جائیں ان الزامات کی تحقیقات کرنے کے لیے ہائی کورٹ کا جج مقرر ہو, وہ کمیشن جب اگر الزامات ثابت ہوں تو اس کے بعد اس کو ہٹا سکتی ہے. سب سے بڑا جو اعتراض ہے حکومت سندھ کو وہ ہے پولیس افسران کے تبادلے, تقرروں اور انتظامی معاملات پہ. تجویز یہ کیا گیا ہے جو ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا تھا, پھر سپریم کورٹ نے اس فیصلے کو اپہل کیا کہ یہ ایڈمنسٹریشن جو ہے پولیس کی وہ آئی جی کے پاس رہنی چاہیے. اسی کی بنیاد پہ یہ تجویز دی گئی ہے کہ نیچے سے لے کر ایڈیشنل آئی جی تک جتنے بھی انتظامی معاملات ہیں وہ آئی جی پولیس کے پاس رہنی چاہیے. اس طرح سے تو آئی جی بہت پاورفل آدمی ہوگا, آئی جی بہت پاورفل ہوگا اور اس کا چیک اینڈ بیلنس وہ ایک بڑا طویل پروسیس ہے جو آپ بتا رہے ہیں جی. تو یہ قابل عمل ہو سکے گا؟ جی, مسئلہ یہ ہے کہ حکومت سندھ اس پہ اعتراض کرے. ظاہر ہے جب تک حکومت سندھ اس ایکٹ پہ اعتراض مطلب راضی نہیں ہوگی تب تک یہ عمل میں آ نہیں سکتا. اب اس معاملے پہ میں نے بات چیت کی ہے جو حکومت سندھ کے ذمہ دار لوگ ہیں اس سارے معاملے میں, تو ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ آئی جی نے ایک جو مسودہ تجویز کیا ہے, ان کا الزام ہے کہ آئی جی پورے ساری چیزیں اپنے پاس رکھنا چاہتا ہے, جو صوبائی ایگزیکٹو کے پاورز ہیں وہ بھی اپنے پاس رکھنا چاہتا ہے, اور جو دیگر صوبے ہیں ان کے جو پولیس ایکٹ ہے ان سے یہ ٹکراؤ پہ ان کا یہ موقف ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ اب یہ معاملہ ہم سندھ کابینہ میں لے آئیں گے, سندھ حکومت اپنا مسودہ بنائے کے لے آئے گی جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ جو پولیس ایکٹ 2002 انہوں نے ختم کیا تھا وہ اسی کو بحال کرنے کے لیے سندھ حکومت راضی ہو گئی ہے دوبارہ. اور لیکن کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو آئی جی نے ایک تجویز کیا ہے وہ اس سے زیادہ بااختیار کرتا ہے پولیس کو, اور آئی جی کو بھی اس میں کابینہ کے اجلاس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ بلایا جائے گا اور کیبنٹ اجلاس میں یہ تجویز دی جائے گی, اس میں منظوری دی جائے گی اور اس کے بعد یہ معاملہ لایا جائے گا اسمبلی میں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پولیس کی انتظامیہ کی مرضی کے بغیر اگر کابینہ نے کوئی مسودہ منظور بھی کیا تو یہ معاملہ دوبارہ پھر بڑی دلچسپ آپ نے بات بتائی کہ سندھ حکومت پولیس ایکٹ 2002 کو بحال کرنے پر تیار ہو گئی ہے جس کی وہ شدید مخالفت کرتی رہی ہے. یہ بات انہوں نے کہی تھی, انہوں نے آئی جی کو بھی کہا تھا. اس مسئلے کا حل کس طرح سے نکلے گا؟ آئی جی نے اپنا ایک موقف اختیار کیا ہے, سندھ حکومت کا اپنا موقف ہے, تو معاملہ ٹھہرے گا کہاں پر؟ اچھا, مسئلہ یہ ہے کہ صاحب میں یہ سمجھتا ہوں جو میری بات چیت ہوئی ہے پولیس افسران سے بھی حکومت سندھ کے بھی کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ صاحب جو ہے آئی جی کو فائنینشیل پاور جو مالیاتی خود مختاری ہے وہ تو فل دینے کے لیے تیار ہیں, یہاں تک کہ ان کے جو فنڈ جو ہوم ڈپارٹمنٹ کے ذریعے جاتے ہیں پولیس کو وہ اس پر بھی تیار ہیں کہ وہ ڈائریکٹ محکمہ خزانہ سے پولیس کے پاس چلے جائیں. لیکن جو انتظامی معاملات ہیں خاص طور پہ وہ یہ کہتے ہیں کہ پولیس ایکٹ 2002 تھا, اس میں یہ تھا کہ ود دا کنسلٹیشن آف دا صوبائی ایگزیکٹو آئی جی جو ہے وہ جو اوپر لیول کے افسران ہیں ایس ایس پی, ایس پی, ڈی آئی جی, ایڈیشنل آئی جی, ان کی تقرری مقرر کرے. تو یہ کوشش کی جائے گی کہ یہ پروویژن رکھی جائے قانون میں کہ ان کو پابند کیا جائے کہ کنسلٹیشن کے ساتھ وہ کرے. کوشش کی جائے گی کہ کسی طرح سے اس معاملے کو ایمیکیبلی ایک ایکٹ لایا جائے, لیکن ابھی دیکھیں معاملہ کیا بنتا ہے, ابھی تو آگے معاملہ ہونے ہیں کیا. ٹھیک, مگر یہ بہت اہم ضرورت بھی ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا اختیار کھوکر صاحب کہ سندھ میں پولیس جو ہے وہ با اختیار ہو, بلکہ پورے ملک میں یہ بہت مضبوط آواز موجود ہے کہ پولیس کو با اختیار ہونا چاہیے, کرپشن سے پاک ہونا چاہیے اور سیاسی اثر و رسوخ سے پاک ہونا چاہیے. سندھ اس میں پیش قدمی کر سکے گا یا نہیں کر سکے گا یہ تو آنے والا وقت بتائے گا, لہٰذا ہم اس پر نظر رکھیں گے. یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد بات کریں گے نظام انصاف میں خوشگوار تبدیلی ہمارے سامنے موجود ہے. جھوٹے گواہوں کے خلاف کارروائی کا حکم دے دیا گیا ہے اور کسی حصے میں جھوٹ پر ساری گواہی جھوٹی تصور کی جائے گی. اگر ایک شخص کہیں جھوٹا تصور ہوگا یا کسی جگہ اس نے جھوٹ بولا ہوگا تو اس کی پوری گواہی کو جھوٹا تصور کیا جائے گا. بہت اہم بات ہے, بات کریں گے ایک بریک کے بعد.
چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس آصف سعید کھوسا کو عہدہ سنبھالے 2 مہینے ہی ہوئے ہیں، لیکن اس مختصر سے ہی وقت میں نظام انصاف میں کئی خوشگوار تبدیلیاں دیکھنے میں آ رہی ہیں۔ اس عرصے میں نہ تو کوئی از خود نوٹس لیا گیا اور نہ ہی کورٹ روم نمبر 1 میں کسی اعلیٰ سرکاری افسر یا سیاستدان کی ڈانٹ ڈپٹ ہوئی، بلکہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس آصف سعید کھوسا کی ساری توجہ کرمنل جسٹس سسٹم کے نقائص پر ہے۔ وہ کیسز کی سماعت کے دوران جھوٹی گواہیوں کے معاملے پر انتہائی اہم آبزرویشن دے چکے ہیں۔ آج چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے جھوٹی گواہیوں سے متعلق 31 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کیا، جس میں انہوں نے جھوٹی گواہی پر جھوٹے گواہ کے خلاف کارروائی کا حکم جاری کیا۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے فیصلے میں لکھا ہے کہ انصاف کسی مہذب معاشرے کی بنیاد ہے اور انصاف کی بنیاد سچ پر ہے۔ سچ پر سمجھوتا دراصل معاشرے کے مستقبل پر سمجھوتا ہے، جبکہ نظام ہمارے عدالتی نظام کو سچ سے انحراف کرنے پر بہت نقصان ہوا ہے۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے فیصلے میں قرار دیا کہ نظام انصاف میں جھوٹی گواہی کی سنگین غلطی کو درست کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ جو شخص ایک جگہ جھوٹا ہوگا وہ ہر جگہ جھوٹا ہوگا، جبکہ گواہی کے کسی حصے میں جھوٹ پر ساری گواہی جھوٹی تصور ہوگی۔ ہائی کورٹس اور ماتحت عدالتیں جھوٹے گواہوں کے خلاف کسی قسم کی لچک نہ دکھائیں۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے اپنے فیصلے میں قرآنی آیات کا حوالہ بھی دیا اور باور کرایا ہے کہ اسلام بھی گواہی میں حقائق چھپانے سے روکتا ہے۔ فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ یہ ایمان کا تقاضا ہے کہ سچی گواہی دی جانی چاہیے، سامنے چاہے کوئی عزیز ہو، کوئی رشتہ دار ہو، کوئی بھی ہو، کیونکہ سچی گواہی کی عدم موجودگی میں انصاف ممکن نہیں ہے۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے فیصلے میں متنبہ کیا ہے کہ جھوٹی گواہی عوام کے تحفظ اور سیکیورٹی کے لیے بھی خطرہ ہے۔ سچ کے خلاف جھوٹے کی حمایت سے ناانصافی اور انصاف کی خلاف جارحیت کو فروغ ملتا ہے، جبکہ جھوٹی گواہی انصاف اور مساوات کو نقصان پہنچاتی ہے۔ بہت اہم بات یہ ہے کہ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے آسیہ بی بی کیس میں نظر ثانی اپیل کے دوران یہ ریمارکس دیے تھے کہ جن مقدمات میں موت کی سزا ہو سکتی ہے ان میں جھوٹی گواہی پر عمر قید کی سزا دی جا سکتی ہے۔ قابل ذکر بات یہ بھی ہے کہ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے حالیہ دنوں قتل کے ایک کیس میں جھوٹی گواہی دینے والے پولیس افسر اور جعلی شناختی پریڈ کرانے والے جوڈیشل مجسٹریٹ کو بھی طلب کیا تھا، اور ان کا کہنا تھا کہ جج انصاف نہیں دے سکتا تو اسے منصفی کی کرسی پر بیٹھنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ بہت اہم معاملہ ہے، ہمارے عدالتی نظام کا ایک بہت اہم معاملہ یہ ہے کہ گواہیاں جھوٹی ہو جاتی ہیں۔ اسی پر ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر خالد رانجھا، سابق وزیر قانون۔ سر بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ بالکل یہ چیز موجود ہے، چیف جسٹس صاحب بھی چاہ رہے ہیں کہ یہ جو ایک بہت بڑی خامی ہمارے نظام میں موجود ہے اس سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکے۔ کتنا آسان ہوگا؟ میں سمجھتا ہوں چیف صاحب نے بات تو بہت اچھی کی ہے، قانون بھی موجود ہے، لیکن اس پہ ہم نے کبھی عمل درآمد نہیں کیا۔ ہم نے انہی عدالتوں نے پہلے ہولڈ کیا کہ فالسس اومنیبس کہ جو آدمی ایک پوائنٹ پہ جھوٹا ہے اس کو جھوٹا تصور کیا جانا چاہیے، وہ اس معاشرے پہ اپلائی نہیں ہوتا۔ لہذا آج تک تمام تر جو فیصلے ہیں وہ اس بات کو نظر انداز کرتے ہوئے میں سمجھتا ہوں چیف صاحب نے بہت ہی اچھا سٹیپ لیا ہے کہ انہوں نے دوبارہ قانون کو صحیح سمت پہ رکھا ہے۔ لیکن ایک چیز قابل ذکر ہوگی کہ جو ہے نا جی پنجاب کی بات کی ہے انہوں نے، اصل بات یہ ہے کہ آپ معاشرے کو 2 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ ایک معاشرہ ایگیلیٹیرین ہے، وہاں جھوٹ کم ہے۔ مثال کے طور پہ آپ نارتھ میں چلے جائیں تو وہاں معاشرہ ایگیلیٹیرین ہے، پختون معاشرہ ایگیلیٹیرین ہے، تو وہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ جھوٹ کم بولا جاتا ہے۔ جو پنجاب کا علاقہ ہے، جو صدرن پنجاب ہے، وہ معاشرہ اگریرین ہے، اور اگریرین معاشرے کے اصول جو ہے وہ دھڑا ہے، سچائی نہیں ہے۔ تو لہذا لوگ کہتے ہیں کہ جی دوست کے لیے گواہی دینی پڑتی ہے، رشتہ دار کی گواہی دینی پڑتی ہے، کیونکہ 31 صفحات کا یہ ایک حصے ہیں اگریرین معاشرے کے۔ درست۔
31 صفحات کا ایک فیصلہ آیا ہے اور جب سے جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے چیف جسٹس آف پاکستان کا عہدہ سنبھالا ہے اس کے بعد سے وہ اس پر مسلسل بات بھی کر رہے ہیں، اس پر ان کی پوری توجہ بھی مرکوز ہے اور یہ فیصلہ اب ہمارے سامنے آ گیا تو یہ ہم اسے ایک مائل سٹون قرار دے سکتے ہیں اپنی عدالتی تاریخ کا کہ ہم بہتری کی طرف جو بڑھ رہے ہیں، ایک مائل سٹون ہے یہ؟ مائل سٹون بھی لیں گے اور آپ بالکل تمام تر جو آپ نے فیصلے پہلے کیے ہیں ان کو 90 ڈگری پہ آپ ریورس کریں گے اور جو بات کی ہے وہ اصول کی بات کی ہے. پہلے ہم اصول سے پہلو تہی کرتے آئے ہیں اور اب میں سمجھتا ہوں اگر قانون تو ہے، قانون سزا کی بات بھی کرتا ہے، قانون سزا کے اصول کی بات بھی کرتا ہے، قانون سزا کے پروسیجر کی بات بھی کرتا ہے، لیکن ہم اس پہ کہتے کہ جی بیچارہ کیا کرے جی. تو اگر آج فیصلہ آ جائے تو اس پہ عمل درآمد کرانا بھی سپریم کورٹ کام ہوگا اور یہ تب ہوگا عمل درآمد جب متحد عدلیہ پہ یہ خوف ہو کہ اگر ہم نے یہ فیصلہ پہ عمل درآمد نہ کیا تو ہمیں بھی سزا فیس کرنی پڑے گی. ٹھیک، تو آپ کو اس کے انتظامات نظر آ رہے ہیں جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں اور ہم یہی سب جاننا بھی چاہتے ہیں کہ قانون پہلے بھی موجود تھا، چیف جسٹس صاحب اسے ایکٹیویٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کی پوری کوشش ہے. یہ ایکٹیویٹ کرنے کے باوجود بھی یہ کیسے ممکن ہوگا کہ جھوٹی گواہی کا سلسلہ بند ہو سکے، لوگوں کو حقیقی معنوں میں انصاف مل سکے؟ میرا خیال ہے کہ چیف صاحب کو میں تو نہیں کہہ سکتا لیکن آپ کی وسعت سے یہ کہوں گا کہ جتنا زور آپ عدالتی نظام پہ دے رہے ہیں اتنا ہی زور آپ تفتیش پہ دیں کہ جب کوئی آدمی جھوٹا پرچہ دے گا، یا وہاں پہ بھی قانون موجود ہے کہ جھوٹا پرچہ دینا بھی جرم ہے، جھوٹا کیس کھڑا کرنا جرم ہے، تو وہاں بھی جو تھانے دار صاحبان ہیں وہ اس بات کے پابند ہوں کہ جب کوئی جھوٹی اطلاع دے تو پھر ساتھ ہی کلندرا بھی اس کا بنائیں جھوٹے آدمی کا. اب بہت شکریہ. عدلیہ پر زور ہونا چاہیے اتنا ہی انویسٹیگیشن اور تھانے کی سطح پر بھی جھوٹی گواہی اور جھوٹی کیسز کے خلاف زور ہونا چاہیے. ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد پروگرام جاری رہے گا. سابق چیف جسٹس میاں ثاقب نثار کا تاریخی جوڈیشل ایکٹیویزم، ان کے کئی از خود نوٹس اور مختلف فیصلے باد النظر میں ہمارے نظام انصاف پر ایک بوجھ ثابت ہو رہے ہیں اور اعلیٰ عدلیہ کو مشکلات میں ڈال رہے ہیں. حیران کن بات یہ بھی ہے کہ ان کے مفاد عامہ سے متعلق بعض اقدامات اب سوشل میڈیا، صحافتی اور سیاسی حلقوں کے بعد عدل کے ایوانوں میں بھی بے توقیری اور طنز و مزاح کا ذریعہ بن چکے ہیں. ایسی ہی صورتحال آج لاہور ہائی کورٹ میں مسلم لیگ نون کے رکن قومی اسمبلی احسن اقبال کے خلاف توہین عدالت کی درخواست پر سماعت کے دوران پیش آئی. آج لاہور ہائی کورٹ میں درخواست گزار کے وکیل اظہر صدیق ایڈوکیٹ نے دلائل دیے کہ احسن اقبال توہین عدالت کے مرتکب ہوئے ہیں. انہوں نے سابق چیف جسٹس میاں ثاقب نثار کا تمسخر اڑایا اور کہا کہ ڈیم بنانے کے لیے اربوں روپے کی تشہیری مہم چلائی گئی. اس پر جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے توہین عدالت کی درخواست مسترد کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ احسن اقبال ایک سیاسی کارکن ہے، وہ سیاست نہیں کرے گا تو کیا کرے گا. دلچسپ بات یہ ہے کہ جسٹس مظاہر علی نقوی نے درخواست گزار سے استفسار کیا کہ یہ بتائیے کہ اب تک کی محنت کیا رنگ لائی، کیا ڈیم بن گئے. بہت اہم بات یہ بھی ہے کہ جسٹس مظاہر علی نقوی نے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کا نام لیے بغیر آبزرویشن دی کہ سنا ہے کہ موصوف ملک سے باہر پہنچے ہوئے ہیں، جبکہ پی ٹی آئی کے 3 رکن قومی اسمبلی بھی ان کے ساتھ ہیں. جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے ریمارکس دیے کہ اب اگر ایسا کچھ ہوگا تو لوگ پھر باتیں تو کریں گے. جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے یہ استفسار بھی کیا کہ سنا ہے بیرون ملک فنڈ ریزنگ کے دوران ان کے سامنے کسی نے جوتا بھی رکھا ہے. یاد رہے
کہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے کئی عدالتی فیصلے نظر ثانی کے متقاضی بن گئے ہیں۔ ان کی جانب سے اسلام آباد میں وزیر اعظم عمران خان کی رہائش گاہ بنی گالا اور گرینڈ حیات لگژری اپارٹمنٹ کی ریگولرائزیشن نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو بڑی مشکل میں ڈال دیا ہے، کیونکہ سابق چیف جسٹس کے فیصلے کو عدالتی نظیر بنا کر خلاف ضابطہ تعمیرات ریگولرائزیشن کے لیے بلڈرز کا اعلیٰ عدالتوں میں تانتا بن گیا ہے۔ ایک ایسا ہی مقدمہ پاکستان کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ کیس ہے، جس پہ سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے ہی سابق چیف جسٹس میاں ثاقب نثار کے عبوری احکامات کو کالعدم قرار دیا اور PKLI کے سربراہ پروفیسر ڈاکٹر سعید اختر اور دیگر اسٹاف کی تنخواہوں، مبینہ کرپشن کی انکوائریوں اور PKLI کی ایڈ ہاک کمیٹی سے متعلق سابق چیف جسٹس میاں ثاقب نثار کے احکامات منسوخ کر دیے۔ بالکل اسی طرح پچھلے ہفتے سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے اپنے سابق چیف جسٹس کے احکامات کو کالعدم قرار دیتے ہوئے مسلم لیگ نون کے رکن قومی اسمبلی افضل کھوکر اور رکن صوبائی اسمبلی سیف الملوک کھوکر کا نام ECL سے نکالنے کا حکم دیا اور ان کے خلاف از خود نوٹس نمٹا دیا۔ یہاں پر ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد آپ ہیڈ لائنز جان سکیں گے، جس کے بعد پروگرام جاری رہے گا۔ آپ دیکھ رہے ہیں خبروں، تبصروں اور تجزیات پر مبنی پاکستان کا سب سے معتبر نیوز شو دنیا، کامران خان کے ساتھ۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور ان کے والد سابق صدر آصف علی زرداری آج راولپنڈی میں نیب کے سامنے پیش ہوئے، جہاں انہوں نے اپنے بیانات قلم بند کرائے۔ یعنی آج کے دن کی خاص اہمیت یہ ہے کہ آج پہلی بار بلاول بھٹو زرداری سے کرپشن کیسز میں نیب کی تحقیقات کا باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے۔ نیب نے گزشتہ سال 13 دسمبر کو بھی آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری کو طلب کیا تھا، البتہ صرف زرداری صاحب پیش ہوئے تھے، جبکہ بلاول بھٹو کی نمائندگی ان کے وکیل فاروق ایچ نائک نے کی تھی۔ آج نیب نے بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری کو متعدد سوالات پر مشتمل سوال نامے دیے، جبکہ دونوں رہنماؤں کے آڈیو ویڈیو بیانات بھی ریکارڈ کیے گئے۔ آج آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو کی پیشی کے موقع پر ان سے اظہار یکجہتی کے لیے پیپلز پارٹی کے جیالوں کی بڑی تعداد نیب ہیڈ کوارٹرز کے باہر جمع تھی۔ اس موقع پر جیالوں اور پولیس کے درمیان ہاتھا پائی بھی ہوئی۔ تعجب کی بات یہ ہے کہ اس گتم گتھا میں بلاول بھٹو زرداری کے ترجمان مصطفیٰ نواز کھوکر بھی پیش نظر آئے۔ پتھراؤ سے پولیس کے 4 اہلکار اور مختلف چینلز کے 2 کیمرہ مین بھی زخمی ہوئے، جس کے بعد پولیس نے پیپلز پارٹی کے متعدد کارکنوں کو حراست میں لے لیا۔ سے شروع کر رہے ہیں، JIT سے یا نیب سے یا کسی کٹ پتلی اداروں سے ہمیں نوٹس ملتا ہے، مگر ہم ان نوٹس سے نہیں ڈرتے، ہم اس کٹ پتلی حکومت کا بھی مقابلہ کریں گے۔ نیب میں بلاول بھٹو زرداری کی پیشی کے دوران ماحول پر باقاعدہ قوم سے خطاب میں وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری نے پیپلز پارٹی کی قیادت کو اسلام آباد پولیس سے معافی مانگنے کا مطالبہ کیا۔ فواد چودھری نے باور کرایا کہ آپ حد پار کریں گے تو ریاست اپنی ذمہ داری پوری کرے گی۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کو ترکی بترکی جواب دیتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے پریس کانفرنس میں متنبہ کیا کہ ابھی تک پیپلز پارٹی نے کوئی احتجاج کی کال نہیں دی، حکومت نے رویہ نہ بدلا تو نتائج کی خود ذمہ دار ہوگی۔ پیپلز پارٹی کے 500 کے قریب کارکنان جمع ہوئے، جن میں سے چند درجن لوگوں نے پولیس کے اوپر حملہ کیا۔ یہ ایک رویہ
کس طرح مختلف ہے ان کالعدم تنظیموں سے جن کے اوپر نیشنل ایکشن پلان انفورس ہو رہا ہے. مونوپلی اوور وائلنس ریاست کا ایک حق ہے, اس کی ذمہ داری ہے. اگر آپ ایک حد کراس کریں گے تو پھر ظاہر ہے کہ ریاست کی بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں جو ان کو ادا کرنی پڑیں گی. یہ بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک انفارچونیٹ رویہ ہے. اس کے نتیجے میں ملک میں آئین اور قانون کے جو بنیادی کانسیپٹس ہیں ان کی ہی نفی ہوتی ہے. کون سا لائن کراس کیا؟ انہوں نے لائن کراس کیا. کسی پیپلز پارٹی نے کی کارکن نے کسی کو پرووک نہیں کیا. They were all attacked first. ہمارے پاس ویڈیو ایویڈنس موجود ہے جو بھی وہ کٹ کر کے پیش کر رہے ہیں میڈیا میں. ہم جانتے ہیں, آپ جانتے ہو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن کب وائلنٹ ہوتے ہیں. میں وارن کر رہا ہوں اس حکومت کہ if they continue with these authoritarian measures, if they continue to blackmail and try and suppress dissent, then they alone will be responsible for the consequences. آج کے دن کو سیاسی مورخ اس حوالے سے بھی یاد رکھے گا کہ آج بلاول بھٹو زرداری نے نیب میں پیشی کے بعد نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد اور ملکی سلامتی سے متعلق ایسی باتیں بھی کی جو کم از کم موجودہ حالات میں ایک قومی لیڈر کے شایان شان نہیں ہیں. میں مطالبہ کر رہا ہوں کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی بنایا جائے تاکہ ہم نیشنل سیکیورٹی پالیسی کو ریویو کرے, ہم نیشنل ایکشن پلان کی امپلیمنٹیشن کو ریویو کرے. میں مطالبہ کر رہا ہوں کہ بینڈ آرگنائزیشنز, کالعدم تنظیموں کے خلاف آپ نے قدم اٹھانا ہے. اگر ہمت ہے تو احسن اللہ احسان کو بھی طلب کرے. اگر ہمت ہے تو کالعدم تنظیمیں کی قیادت کو طلب کرے. اگر ہمت ہے تو ٹیررسٹ فائنانسنگ پہ JIT بنا دے. اگر حکومت نے یہ پیغام دینا ہے اپوزیشن کو, دنیا کو, کہ ہم سیریس ہیں, ہم واقعی دہشت گردی کے خلاف ایکشن کر رہے ہیں, ہم واقعی بینڈ آرگنائزیشنز کے خلاف اس بار ہم واقعی سیریس ہیں, تو پھر آپ کیسے اپنے کابینہ میں ایسے لوگ رکھ سکتے ہیں جو کالعدم تنظیموں کے ساتھ لنکڈ ہیں, اور نہ صرف لنکڈ ہیں مگر عام ہیں. After having taken support from banned organizations during the elections, after having mainstream banned organizations to gain their support during the organizations, you are now turning around and saying, نہیں ہم اپنے allies کے خلاف ایکشن لے رہے ہیں, دیکھو ہم کتنے اچھے ہیں. میں نہیں. اس سارے معاملے پر مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات جناب فواد چودھری صاحب. فواد چودھری صاحب, بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. آج جو صورتحال نیب دفتر کے باہر پیش آئی, اگر آگے بھی ایسی صورتحال پیش آئی تو حکومت کا لاہے عمل کیا ہوگا؟ دیکھیے ویری انفارچونیٹ, آپ نے خود ہی دیکھا. پہلے تو بات یہ ہے کہ بلاول صاحب کہہ رہے ہیں کہ تمام فوٹیجز جو ٹیلی ویژن دکھا رہے تھے وہ دراصل حکومت نے پرووائڈ کیے تھے. اب وہ بندہ بھی تھوڑا بہت بھی کامن سینس رکھتا ہے, میڈیا کے آپ لوگ خود, آپ سارے میڈیا کے لوگ ہیں, یہ کیسے ممکن ہے کہ سارے پرائیویٹ میڈیا کو فوٹیجز ہم دے رہے تھے؟ ہمارے سامنے انہوں نے 2 کیمرہ مینوں کو زخمی کیا, وہاں پہ پیپلز پارٹی کے کارکنان نے. اسی طریقے سے جو باقی سارا معاملہ ہوا, پولیس کے اوپر حملہ ہوا, وہ بھی سب کے سامنے ہوا. اور اس کا جو بنیادی طور کے اوپر یہ تو بڑا ہی قریب و غریب بات ہے کہ اگر آپ کو تفتیش کے لیے طلب کیا جائے گا تو آپ پولیس کے اوپر حملے کر دیں گے. اور پھر اس طرح کا یہ جو نیریٹو آج انہوں نے بنایا, دیکھیے آپ کے اوپر کیسز ہیں جو 2015 سے شروع ہیں. ہمارے بنائے ہوئے مقدمات نہیں ہیں, PTI کے بنائے ہوئے مقدمات نہیں ہیں, نیب ہمارے ماتحت ادارہ نہیں ہے. وہ آپ کو تفتیش کے لیے بلا رہے ہیں. انہوں نے بڑے احترام سے آپ کو سوال نامہ دیا ہے, آپ ان سوالوں کے جواب دیں. یہ تو نہیں کہ آپ چند درجن لوگ اکٹھے کریں گے, جتھے بنائیں گے اور پولیس کے اوپر حملے کرنے شروع کر دیں گے. ہم نے آج بڑے ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا ہے. اسلام آباد پولیس کو میں سمجھتا ہوں انہوں نے بڑی ہی زیادہ درگزر سے کام لیا ہے اور ان کے اوپر حملے ہوئے. اس کے باوجود انہوں نے کوئی سخت اقدامات جو ہے نہیں کیے ہیں. لیکن ظاہر ہے ریاست کی ایک ریٹ ہے, وہ اگر اس طرح سے معاملہ آگے بڑھے گا تو وہ پھر ان کو نقصان خود ہوگا. اور عوام سب سے بہترین جج ہے, میڈیا خود جو ہے وہ بہترین جج ہے. آپ خود دیکھ لیں, اگر اس طرح کا رویہ پاکستان میں اب رکھا جائے گا تو پھر آپ ایک جو ہے وہ ریاست کے طور کے اوپر کس طرح سے آپ آگے بڑھیں گے. میرا یہ خیال ہے کہ بڑا انفارچونیٹ تھا. میں نے اس لیے کہا کہ ان کو اپولوجائز کرنا چاہیے, بجائے اپولوجائز کرنے کے آپ یہ لیم ایکسکیوزز ہیں کہ میڈیا سارے کی جو فوٹیجز ہیں
वो दरअसल मेड अप है और हुकूमत ने प्रोवाइड की है। फिर आप ये कहना शुरू कर दें कालाधन तंजीमों का जिनका आपके मुकदमे से कोई ताल्लुक ही नहीं है। सवाल वो कहते हैं सवाल गंदम जवाब चना। आपसे पूछ रहे हैं फेक अकाउंट्स में 5,000 अरब रुपया गया है, कैसे गया? आप कह रहे हैं कालाधन तंजीमों के ये मामला जो है वो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी पहले से ही बनी हुई है। आपके वालिद साहब जो हैं वो नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर हर कंसल्टेशन में शरीक है। दोबारा उनकी 2 दफा शाह महमूद कुरैशी साहब से बात हो चुकी है। उससे पहले उनकी जो है वो जो ब्रीफिंग हुई है उसमें भी वो मौजूद थे, आपकी सारी पार्टी मौजूद थी। मेरा ये ख्याल है कि ये जो डाइवर्जन करने की कोशिश की है बिलावल साहब ने, उसका कोई इम्पैक्ट नहीं है। उन्होंने हर्ट किया है इमेज को, पार्टी के इमेज को, अपनी सियासत को, और इस तरह से अगर वो आगे बढ़ेंगे तो उनका कोई मुस्तकबिल है नहीं। अच्छा, आपने देखा होगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जितनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं या पब्लिक गैदरिंग से बात कर रहे हैं, वहाँ पर वो 3 विफाकी वुज़रा के हवाले से बात कर रहे हैं कि इनके ताल्लुकात कालाधन तंजीमों के लोगों के साथ हैं और हुकूमत इनको बरतरफ करे। इस पर हुकूमत की जानिब से वाज़ेह जवाब नहीं आ रहा, इसकी क्या वजह है? देखिए, बिल्कुल वाज़ेह जवाब आया है। अगर वो ये कहते हैं कि फलाने की शेख रशीद साहब की तस्वीर है फलाने के साथ, तो आप जरा उठा के देख लीजिएगा। फिर कमर जमान कायरा की, खुर्शीद शाह साहब की, उनकी तस्वीरें किसके साथ है? जब इलेक्शंस में अगर उस वक्त कोई बंदा किसी से मिला है, शेख रशीद साहब की किसी से मुलाकात हो गई है या किसी और की उनकी मुलाकात इलेक्शन से पहले वोटों के लिए जो है वो आप उधर गए हैं, उसका क्या ताल्लुक है कालाधन तंजीमों का? फिर इस तरह तो आदि पीपल्स पार्टी जो है वो बैन हो जाएगी। तो ये इस तरह का एक नैरेटिव जो बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो यकीनी तौर के ऊपर हिंदुस्तान का मीडिया उठाएगा या बाकी उठाएंगे, जाहिर है उसका नुकसान। लेकिन हर आदमी को जो पाकिस्तान की सियासत को समझता है उसको अच्छी तरह मालूम है कि बहुत आसानी से एक इनका मामला ये है कि ये बदनवानी के मुकदमात को शिफ्ट कर सके एक दूसरी तरफ। वो हो नहीं रहा, ना वो होना है। आपको जवाब देना पड़ना है। आपने 5,000 अरब रुपया जो है वो आपके अकाउंट में, फेक अकाउंट में आया है। 32 अकाउंट्स हैं, उन अकाउंट से आपके घर की पेमेंट्स हुई हैं, आपके बिजली के बिलों से लेके आपकी बर्थडे तक उन अकाउंट से पैसे जो है वो गए हैं। आप उसका जवाब दें। बाकी जो सिक्योरिटी के मामलात हैं वो रियासत भी उससे आगाह है, पॉलिटिकल पार्टीज भी उससे आगाह है, नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर सब पार्टीज के सिग्नेचर्स हैं, तो कोई उसमें मसला नहीं है। हमने जो नैरेटिव जब से पीटीआई ने हुकूमत संभाली है, वाहिद गवर्नमेंट है पाकिस्तान की 40 सालों में जिसने पाकिस्तान को बिल्कुल बदल के रख दिया, और पूरी दुनिया उसको देख रही है, पूरा पाकिस्तान उसको देख रहा है। लेकिन ये कहना कि आप मामलात को बदलवानी के मुकदमात से रुख चेंज कर पाएंगे, वो होगा नहीं। अच्छा फवाद चौधरी साहब, आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो बात कही कि कालाधन तंजीमों से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को हुकूमत ने अपनी हिफाजती तहवील में लिया है कि कहीं इंडिया के जहाज़ उनको आकर निशाना ना बना दें, इस पर आपका रद्द-ए-अमल क्या है? दिस इज सो अनफॉर्चुनेट। इंडिया के जहाज कैसे आपकी किसी पाकिस्तानी शहरी को निशाना बना सकते हैं? चाहे वो कालाधन हो चाहे ना कालाधन हो, जो भी हमारा शहरी है वो जो हमारा रूल ऑफ लॉ है वो उसको देखेगा, हमारी हुकूमत देखेगी। हम इंडिया को या किसी को कैसे इजाजत दे सकते हैं कि वो आए और अपने जहाज़ों से किसी को निशाना बनाए? क्या बिलावल भुट्टो साहब ये इंडिया के नैरेटिव को सपोर्ट कर रहे हैं इस मौके के ऊपर? मेरा ये ख्याल है कि एक नेशनल लीडर, और अगर वो नेशनल पार्टी के चेयरमैन खुद को क्लेम करते हैं तो उनको फिर ये नैरेटिव जो है वो उनको नुकसान पहुंच रहा है। उनको शायद ये लग रहा है कि वक्ती तौर के ऊपर मैं करप्शन के केसेस से तवज्जो हटा पाऊंगा, ये हट नहीं सकेगी। आपको ये भी जवाब देना होगा, और हिंदुस्तान हो या कोई भी हो, किसी की जरूरत नहीं है हमारे यहाँ, और जिसने जरूरत की है उसने हिसाब भी चक लिया है। ये नहीं होगा। हम अपना रूल ऑफ लॉ पाकिस्तान की जमीन के ऊपर, पाकिस्तान की टेरिटरी के अंदर रूल ऑफ लॉ को यकीनी बनाना हमारा फर्ज है, हम बना रहे हैं। बाहर के किसी मुल्क को किसी सूरत इजाजत नहीं है कि वो इस तरह के आगे इक़दाम करें। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब फवाद चौधरी साहब, वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात। इसी मामले पर मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा जनाब चौधरी मंजूर साहब। चौधरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नैब के बाहर इतना बड़ा पावर शो करने की क्यों ज़रूरत पेश आई? तासुर ये लिया जा रहा है कि पीपल्स पार्टी की क़यादत अपने केसेस से बचने के लिए आवाम को ढाल के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। अच्छा देखिए, ये कभी कुछ कहा जाता है, कभी कुछ कहा जाता है। कभी ये फवाद चौधरी साहब ने आज कहा कि ये 500 बंदे थे, फिर कहा कि ये 5 तांगे की सवारियां थी, फिर कहा कि
5 नाकों पे हमने इनको रोक लिया, और फिर आज ये अब नया सवाल आ गया है। ये 5 जगह पे इन्होंने शहर सील किया, तो खुद लोग आए अपना सॉलिडारिटी के लिए, अपनी लीडरशिप के लिए, और ये कोई जुर्म नहीं है। ये इमरान खान साहब के साथ भी उन्होंने कहा था कि मेरे किसी कारकुन को किसी ने हाथ लगाया तो मैं हाथ काट दूंगा, अपने हाथों से फांसी दूंगा, ऐसी बातें उन्होंने कही थी। हमने तो, हमारी लीडरशिप ने तो नहीं की, हमने तो सीधा सिंपल कोई पीसफुल एक हमारे लोग थे, और अगर उनको वहाँ पे जाने देते तो क्या हो जाता, कुछ भी नहीं होना था। इन्होंने 5 जगह पे शहर को सील किया और हमारे लोगों को 5 मुख्तलिफ जगह पे रोक लिया ताकि एक जगह पे इकट्ठे ना हो। तो हम तो बड़े पीसफुल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा एक तारीखी जिदोजहद की है, पीसफुल की है। अच्छा, ये मामला के लोग वहाँ पहुँचेंगे ये तो गुज़िश्ता रोज़ से सबको मालूम था, हुकूमत ने भी हिफाजती इक़दामात किए थे। अभी तो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर एक इंक्वायरी शुरू हुई है। बिलावल साहब पहली मरतबा नैब के सामने पेश हुए हैं। पहली ही मरतबा आपने मोबिलाइज़ किया अपने लोगों को, जरदारी साहब भी उनके साथ थे, बिलावल साहब भी थे, आपने पहली मरतबा मोबिलाइज़ किया अपने लोगों को, वहाँ लेकर गए। नहीं, मुझे ये बताएं जी, क्या मोबिलाइजेशन हो सकती है? बिलावल साहब को परसों मिलता है नोटिस, पिछले टाइम वो भी, और कल हम सिर्फ पिंडी वालों की मीटिंग बुलाते हैं, 3 बजे वो भी, और 5 बजे वो घर में जाते हैं। इतनी देर में क्या मोबिलाइजेशन? 5 से सुबह 9 बजे अगर हम कह रहे हैं लोग आ जाएं, फर्ज कर लें 1 मिनट के लिए, तो कितने घंटे बनते हैं? इसमें क्या मोबिलाइजेशन हो सकती है? सो लोग खुद अपने तौर से, जब उन्होंने सुना कि बिलावल साहब आ रहे हैं, तो लोग आए, और लोग आएंगे, आगे भी आएंगे। अगर हम पीसफुल हैं, पुरअमन हैं, अपनी क़यादत के साथ आते हैं, तो उसमें किसी को क्या मसला है? कोई मसला नहीं होना चाहिए। और हमने कोई मोबिलाइजेशन नहीं की। अगर ये कहते हैं अगली बार, तो हम मोबिलाइजेशन करके भी दिखा देते हैं। खैर, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब मुख्तलिफ तकरीबात में भी शिरकत करते हैं, मुख्तलिफ मौक़ों पर आते हैं। इतना बड़ा ऐसी चार्ज पब्लिक उनके साथ नहीं होती जैसे आज थी, इसलिए तासुर लिया जा रहा है कि आप आवाम को इस्तेमाल कर रहे हैं। और वफाकी हुकूमत कहती है कि अगर ये सिलसिला जारी रखा, आइंदा भी इस तरह से किया, तो रियासत अपनी जिम्मेदारी पूरी करेगी। तो रियासत तो आज भी अपनी जिम्मेदारियां पूरी करती रही है। रियासत अपनी जिम्मेदारी पूरी करे, रियासत तो नहीं कर रही, ये तो हुकूमत कर रही है जो डरती है लोगों से। और अगर 500 लोग थे तो इस हुकूमत की टांगें क्यों कांप रही? अगर 500 ही लोग थे तो 500 लोगों को हैंडल करने के लिए सर नंबर्स की बात नहीं है, बात यह है कि जो माहौल वहां पर पैदा हुआ, और एक मामला ऐसा है कि करप्शन की तहकीकात हो रही है, हाई प्रोफाइल केस है, आप पहली मर्तबा पेश होते हैं और पेश होते वक्त बाहर एक हॉस्टाइल माहौल पैदा कर देते हैं। आप कमाल की बात का, आपने तो फाइंडिंग दे दी कि करप्शन का हाई प्रोफाइल केस है। कौन सी करप्शन है भाई? अगर ये जुर्म है, फेक अकाउंट्स फर्ज कर ले ओमनी ग्रुप वालों के, तो इस मुल्क में 90 लाख है। जेआईटी कह रही है कि हमारे पास 5000 है, और उसमें सिर्फ 16 काबिले गर्दन जदनी है, बाकी किसी को ये 2 प्राइवेट पार्टियों का लेन देन है, और वहां से उठाकर केस पिंडी ले आते हैं। आपने सारी अदलिया पे तो अदम एतमाद कर दिया, सिंध के अंदर आपने सारी नैब पे अदम एतमाद कर दिया, जरा केपीके के भी ले आए। ये कौन सा तरीका है जो हो रहा है? और फिर एक बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए पिंडी बर्पा किया जा रहा है। सर पिंडी बर्पा किया जा रहा है, आप ये बात कह रहे हैं। हाई प्रोफाइल केस तो है, जरदारी साहब इसमें नॉमिनेटेड हैं, फरियाल तालपुर साहब नॉमिनेटेड हैं, बिलावल साहब इसमें नॉमिनेटेड हैं। हाई प्रोफाइल केस तो है, और अगर इदारों ने फैसला किया है कि वो ये केस पिंडी में सुनना चाहते हैं, वहां पर ज्यादा इनको आसानी है, इस केस को ज्यादा बेहतर तरीके से प्रोसीड किया जा सकता है, तो इसमें क्या कबाहत है? पीपल्स पार्टी तो इदारों पे एतमाद की बात करती रही है। तो फिर आप सिंध में अदालतें बंद कर दें, नैब बंद कर दें, पिंडी में बुला लें, और केपीके वालों को भी पिंडी में बुला लें। 15 इंक्वायरीज हैं वहां पे, उनको क्यों नहीं बुला रहे आप इधर? सो जब ये एक जैसा इंसाफ या सबके साथ एक जैसा सलूक नहीं होगा, तो फिर हम समझेंगे। आज तक जुल्फकार अली भुट्टो शहीद की केस की प्रेसिडेंट क्यों नहीं ले रही अदालतें? सर वो तो आप बिल्कुल एक एक्सट्रीम पोजीशन, आप इस पर बिल्कुल एक एक्सट्रीम पोजीशन ले रहे हैं, जबकि आप खुद भी जानते हैं कि जेआईटी के अरकान जो सिंध में काम कर रहे थे, उन्होंने अदालत में इस बात का बरमला इजहार किया कि उनकी जानों को खतरा है, उनको थ्रेट्स मिलते हैं, वो यहाँ पर तहकीक करने में उनको प्रॉब्लम का सामना है, क्योंकि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट यहाँ मौजूद है, उनको थ्रेट किया जाता है। उनकी इस सजा के बाद ये फैसला किया गया कि इस केस को वहां ले जाएं। अच्छा चलो आपने सवाल कर लिया,
तो मेरा काउंटर सवाल है, क्या उन सब की फैमिलीज और सबको इधर शिफ्ट कर दिया गया है और मुस्तकिल इधर अब इस्लामाबाद रहेंगे जब तक वहां पे पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट रहेगी? ये क्या बात आप कर रहे हैं? ये एक ऐसा एक लेम एक्सक्यूज है जिसको बनाया गया है इस मुल्क के अंदर, और हमेशा पीपल्स पार्टी के खिलाफ ऐसी एक्सक्यूजेस बना, उनको कोई कौन कुछ कहेगा? नजर भी मौजूद है, इतने बड़े अफसर हैं, इस पर एक और नुक्ता नजर भी मौजूद है कि ये एक बहुत बड़ा केस है जिसमें बहुत ज्यादा तहकीकात हो रही हैं, और जो जराए बताते हैं, हमारे रिपोर्टर्स रिपोर्ट करते हैं कि इसमें बहुत सारे रेफरेंस बनने हैं, वो तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर, वो तमाम सहूलियात रावलपिंडी में मौजूद हैं जो मुआविन साबित हो सकें, ताकि आप भी स्पीडी ट्रायल की बात करते हैं ना, इदारों पर एतमाद की भी बात करते हैं, स्पीडी ट्रायल भी होना चाहिए, इंसाफ के तकाजे पूरे होने चाहिए। तो नैब ये समझती है कि वहाँ बेहतर काम हो सकता है। सिंध में नहीं, सिंध में नैब के दफ्तर नहीं है, सिंध में अदालतें नहीं है। क्या बात आप कर रहे हैं कि स्पीडी इधर होगा? आप इसका मतलब है स्पीडी ट्रायल करके कोई किसी नतीजे पे जंप करके पहुंचना चाहते हैं? तो वो तो आप पहुंचे थे पहले भी, पिंडी में भुट्टो साहब को फांसी देकर पहुंचे थे, फिर मोहतरमा को शहीद करके पहुंचे थे नतीजे पे। आप इस किस्म का कोई और नतीजा निकालना चाहते तो निकालिए। आप भुट्टो साहब और बीबी के साथ इस मामले को मिला रहे हैं, एक एक्सट्रीम पोजीशन मालूम होती है। आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब मिला रहे हैं, बिल्कुल नेशनल एक्शन प्लान पे बात की। जिस दिन से बिलावल साहब ने बैंड आउटफिट्स के खिलाफ बात करनी शुरू की है, उस दिन से ये तमाशा है। पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने घोटकी में की थी, उसके बाद नोटिस आ गया था, उसके बाद जो है सुओ मोटो हो गया था, उसके बाद गिलगित में की थी, बात की थी कि अगर ये बाहर जाकर हमारे खिलाफ बोलेगा, अपोजिशन को बदनाम करेगा, तो फिर हम भी बताएंगे कि इसको कैसे लाया गया और कौन लेकर आया। और उसके बाद बिलावल साहब को नोटिस आ गया। सर, गुज़श्ता साल दिसंबर से ये मामला 200 कनाल पड़ी हुई है इधर। ये बिल्कुल कोई नया मामला नहीं है, गुज़श्ता साल दिसंबर से ये मामला है। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, क्या बिलावल साहब के ऊपर चार्ज क्या है? सर, ये तो इदारों को तय करना है ना, तहकीकात हो रही है ना, वो बुलाई तो रहे ना, पाकिस्तान के तमाम शहरियों को बुलाते हैं। ऐसे ना करें। नहीं, सबके लिए कानून एक जैसा होता है। मुझे बताएं, मैं बता देता हूं ना, इसमें हर्ज क्या है सुनने में। मैं बता देता हूं चार्ज क्या है। चार्ज ये है कि यहाँ पे पार्क लेन एक कंपनी है, उसकी जमीन है 200 कनाल के पता नहीं 100 कनाल, उसकी हमने एप्लीकेशन दी है। वो कहते हैं जी आपने नाजायज कब्जा किया है। हमने 2 साल से दरखास्त दी, एक तहसीलदार ने फैसला करना है कि डिमार्केशन कर दें, आपकी है आप रख लें, हमारी हमें दे दें, किसी और की उसको दे दें। तो उसमें नैब कहां से आ गई? सर, ये तो सुप्रीम कोर्ट मौजूद है, तमाम इदारे मौजूद हैं, रियासत के इदारे हैं, उन पर आप हमेशा एतमाद की बात करते हैं। आज भुट्टो साहब को भी सुप्रीम कोर्ट ने फांसी दिया था, जबरदस्त रिएक्शन दे रहे इतना। यार, जुल्फकार अली भुट्टो साहब को सुप्रीम कोर्ट ने फांसी दिया था ना, तो उसको क्यों नहीं आज तक मानते? उस अदालती नजीर को क्यों नहीं बतौर अदालती केस के नजीर के मानते? सर, आगे बढ़ते हैं कि आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो नेशनल एक्शन प्लान पर बात की है, और उन्होंने कलअदम जमातों के बारे में बात की है। उन्होंने कहा, सर, आप समझते हैं कि मुनासिब बात है ये? आप समझते हैं कि जिम्मेदारी से उन्होंने गुफ्तगू की है? ये बिल्कुल जिम्मेदारी की गुफ्तगू। ये होता रहा है, यहाँ पे अभी भी हो रहा है। उनको हिफाजती तहवील में लिया जाता रहा है। ये कौन सी गलत बात, ये कौन सी छुपी हुई बात है ऐसी जो पाकिस्तान के हर शहरी को नहीं पता? और आप जरा APS के वो उनसे पूछ कर देखिए ना, उन्होंने कहा कि एहसानुल्लाह एहसान को क्यों नहीं बुलाया? अगर हिम्मत है तो उसको बुलाएं, उसके खिलाफ JIT बनाएं, टेरर फाइनेंसिंग पे JIT बनाएं। सिर्फ हम जब बात करते हैं तो हमारे खिलाफ ये सारा कुछ शुरू हो जाता है, एकदम से सारे इदारे एक्टिव हो जाते हैं। ये क्या जुर्म है इस मुल्क के अंदर बात करना, एक पॉइंट ऑफ व्यू रखना कि ये गलत है, जिसकी वजह से पूरा मुल्क जो है इस वक्त मुश्किल में पड़ा है आलमी तौर पर, और हम हैं कि बात मानने के लिए तैयार नहीं है। सर, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि कलअदम जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को इसलिए बंद किया गया कि कहीं भारतीय जहाज़ उन्हें बम से ना उड़ा दें। आप समझते हैं कि पीपल्स पार्टी जैसी बड़ी जमात के सरबराह को ये बयान उन्होंने पूरे एक रेफरेंस में बात की? आप इस बात को बीच में से ना लें, पूरा एक रेफरेंस था। उन्होंने कहा कि ये इसलिए करते हैं कि ये उनको नहीं करते, उनके खिलाफ कुछ नहीं करते, टेरर फाइनेंसर पे कुछ नहीं करते, अदालतें उनको छोड़ देती हैं, हिफाजती तहवील में ले लिया जाता है। तो वो तो एक रेफरेंस में बात की, उसका मतलब ये नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में क्यों नहीं भारतीय जहाज आए थे? जब बॉम्बे हुआ था उस वक्त क्यों नहीं आए थे? हमने उनको एंगेज किया था हर सतह पे। अब अगर आकर 4 मिनट 4.5 मिनट वो रहते हैं तो फिर ये भी पाकिस्तान को सोचना पड़ेगा।
बहुत शुक्रिया आपका चौधरी मंजूर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा चौधरी मंजूर साहब। गुफ्तगू आपने सुनी। यहाँ पर ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद बात करेंगे कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को बुलाया गया, आसिफ अली जरदारी साहब को बुलाया गया, बीबी फरियाद तालपुर साहिबा शामिल तफ्तीश हैं, और अब 26 मार्च को सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह को भी नैब ने तफ्तीश के लिए तलब कर लिया है। बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। पीपल्स पार्टी की क़यादत और सिंध हुकूमत पर जाली बैंक अकाउंट्स और मेगा मनी लॉन्ड्रिंग स्कैंडल भारी साबित हो रहा है। आज जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो नैब में पेश हुए हैं, जबकि आज ही नैब रावलपिंडी ने वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह को मंगल 26 मार्च को तलब कर दिया है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह को ठट्टा शुगर मिल केस में तलब किया गया है। ये बहुत ही दिलचस्प केस है जिसमें मुराद अली शाह ने 2013 में ठट्टा शुगर मिल और इससे कबल 2008 में दादू शुगर मिल्स और ओमनी ग्रुप की झोली में सिर्फ 22 करोड़ रुपए में ये कंपनियां ये शुगर मिल उनकी झोली में डाल दी थी, जबकि दोनों शुगर मिल्स के असासों की मालियत 1 अरब 33 करोड़ रुपए थी। मुराद अली शाह के असर रसूख की वजह से सिंध बैंक ने ओमनी ग्रुप की शुगर मिलों को 1 अरब 59 करोड़ रुपए के खिलाफ कवायद लोन इक्विटी दी। सिंध हुकूमत ने बैंक कर्जों के एवज 13 अरब 60 करोड़ रुपए की गिरवी रखी गई चीनी के मामले में भी कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जियाँ की, गफलत का मुजाहरा किया। वो चीनी थी ही नहीं या फिर चीनी रातों रात गायब कर दी गई। इस प्रोग्राम में कामरान खान साहब ओमनी ग्रुप के लिए वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की नवाजिशों का कई बार पोस्टमार्टम कर चुके हैं। ओमनी ग्रुप का जो राइज हुआ है और जिस तरह से उसने तरक्की की है उसमें सिंध के वज़ीर आला जनाब सैयद मुराद अली शाह का बड़ा किरदार रहा है। ठट्टा शुगर मिल का मामला देख लीजिए, आपने प्रिवेल किया कि इनको 13.25 करोड़ रुपए में ठट्टा शुगर मिल दे दी जाए, उसके बाद वो सिक यूनिट हुए उसको 1 अरब रुपए की सब्सिडी दी जाए। इससे साबित हुआ कि आपका एक फेवर था। हर फाइल फाइनेंस डिपार्टमेंट के थ्रू जाता है जहाँ पे फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन हो, वो तो मेरी नज़र से गुजरना ही है। मैंने सिर्फ उसमें यह ऐड किया था और ये बिल्कुल मैं मानता हूँ कि ओमनी ग्रुप का एक ट्रैक रिकॉर्ड है, के पास गई उन्होंने चलाया, वहाँ पे लोकल एम्प्लॉयमेंट की और मैंने यही चीज़ उसमें लिखी है। इसलिए हमने सिंध बैंक जो हमारा फुली ओन्ड बैंक है उसको कहा था कि वो करे। ये जो सिंध बैंक है इसका तकरीबन 36 अरब रुपए का एक्सपोजर सिर्फ ओमनी ग्रुप को था। कभी इस चीज ने आपको बॉदर किया? बैंक्स को रेगुलेट करती है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। ये चीजें सारी मफरूजे बना के और पेश कर देना सही नहीं है। ये मफरूजे सामने आ जाएंगे मुराद अली शाह साहब। ये JIT की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हाईएस्ट फोरम में सामने आएगी। इत्तलात के मुताबिक नैब रावलपिंडी ने आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी को पाकलैंड एस्टेट प्राइवेट लिमिटेड कंपनी केस में तलब किया था। जरदारी साहब इस कंपनी के डायरेक्टर हैं, जबकि बिलावल भुट्टो जरदारी कंपनी के बड़े शेयर होल्डर हैं। बहुत ही दिलचस्प मुमासलत है साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और उनके बेटों के खिलाफ। लंदन के इलाके पाकलैंड में फ्लैट्स का मामला उनके एहतसाब की वजह बना, जबकि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और उनके बेटे बिलावल भुट्टो जरदारी को पाकलैंड एस्टेट प्राइवेट लिमिटेड से मुताल्लिक़ नैब की पकड़ में हैं। बहुत से लोग इस कंपनी और इससे मुंसलिक घपलों के हवाले से मालूमात नहीं रखते। पाकलैंड एस्टेट का मामला आखिर क्या है ये हम जानते हैं इस रिपोर्ट में। एक चौथाई सदी पर मुहित पाक लेन एस्टेट प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की इस प्रॉपर्टी का कज़िया कुछ ये है कि 1994 में बेनज़ीर भुट्टो के दूसरे दौरे हुकूमत में नासिर खान नामी शख्स ने रावलपिंडी में 2 अरब रुपए की 2500 कनाल यानी 15 लाख गज ज़मीन CDA से सिर्फ 6 करोड़ रुपए में अलॉट कराई। 2008 में फैसल बट नामी एक और शख्स ने इसी ज़मीन की नासिर खान से ख़रीदारी और मलकियत का दावा किया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से केस भी जीता, जिसके बाद नासिर खान बाआसानी इस ज़मीन से दस्तबरदार हो गया। बिल्कुल इसी तरह चंद माह बाद पाक लेन एस्टेट लिमिटेड कंपनी ने फैसल बट से ज़मीन खरीदने का दावा किया। इस बार इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फैसल बट बाआसानी ज़मीन से दस्तबरदार हो गया और ये ज़मीन पाक लेन एस्टेट प्राइवेट लिमिटेड की मलकियत बन गई। आसिफ अली जरदारी ने हालिया इंतखाबात में इलेक्शन कमीशन में अपने गोशवारों में ख़ुद को इस कंपनी का डायरेक्टर जाहिर किया है, जबकि बिलावल भुट्टो जरदारी ने ख़ुद को इस कंपनी के 9 लाख शेयर्स का मालिक जाहिर किया है। जरदारी साहब के खिलाफ करप्शन केस के लिए जरदारी ग्रुप की पाक लेन एस्टेट लिमिटेड कंपनी के ज़रिए पार्थेनॉन शेल कंपनी की तश्कील भी है।
अगस्त 2009 में अब्दुल गनी अंसारी ने पार्थेनॉन में 600 मिलियन इक्विटी इंजेक्ट की और फिर अगले ही महीने नेशनल बैंक और समिट बैंक के कंसोर्शियम में 2 अरब 40 करोड़ रुपए इस कंपनी को कर्जा दिया। इस कर्जे में से 1 अरब 25 करोड़ रुपए पार्थेनॉन ने जरदारी ग्रुप की पार्क लेन एस्टेट में मुंतकिल किए, जिसके बाद जरदारी साहब की जगह यूनिस कुदवाई पार्क लेन के डायरेक्टर बने, जिन्होंने कराची में अब्दुल्ला हारून रोड में एक बैंक की ब्रांच में पार्क लेन का अकाउंट खोला और 1.25 अरब रुपए कैश लेकर गायब हो गए। यानी पार्थेनॉन कंपनी ने जरदारी साहब के लिए स्ट्रॉ बोरोवर का किरदार अदा किया। इस वक्त पार्थेनॉन कंपनी को दिए गए 2 अरब 40 करोड़ रुपए की रकम सूद मिलाकर 3 अरब 80 करोड़ यानी 380 करोड़ रुपए हो चुकी है, लेकिन इस कंपनी का कोई अता पता नहीं। इस सूरत हाल पे मज़ीद बात करेंगे। आमिर सईद अब्बासी हमारे नुमाइंदे खुसूसी हमारे साथ मौजूद हैं। आमिर साहब बहुत शुक्रिया। ये बताएं कि ठट्टा शुगर मिल के हवाले से मुराद अली शाह साहब को तलब किया है नैब ने, तमाम रिकॉर्ड साथ लाने के लिए कहा है, तो क्या कार्रवाई होगी? उनसे सवाल जवाब किया जाएगा या उन्हें कोई सवालनामा दिया जाएगा? किस तरह से ये मामला आगे बढ़ेगा? देखिए मसूद साहब, इसमें आज भी जिस तरह आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो ने इन सवालात के जवाब देने के लिए मोहलत मांगी है, कभी इम्कान है कि मुराद अली शाह भी डिटेल जवाब देने के लिए मोहलत ही मांगेंगे। उनको ये कहा गया है कि वो अपनी इस तलबी के साथ, इस नोटिस के साथ जिसमें बुलाया गया उन्हें, उसमें कहा गया है कि ठट्टा शुगर मिल से रिलेटेड जितना भी रिकॉर्ड है वो साथ लेकर आएँ। लिहाजा उनसे ये कहा गया कि उसी वक्त वो अपना बयान रिकॉर्ड कराएंगे। उन्हें ठट्टा शुगर मिल से मुतल्लिका ही रिकॉर्ड लेकर आना है और जवाब जमा करवाना है। लेकिन आम तौर पर जितने भी मुल्ज़िमान पेश होते हैं वो अपना बयान रिकॉर्ड कराने के लिए मोहलत मांगते हैं, अपने वकील से मशवरे के लिए मोहलत मांगते हैं और क्वेश्चन मांगते हैं कि उन्हें डिटेल जवाब देने के लिए वक्त दिया जाए। यही इम्कान है कि मुराद अली शाह भी वक्त मांगेंगे, क्योंकि एक ही लीगल टीम है जो पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमाओं की पूरे केसेस में मुआवनत कर रही है, उनको असिस्ट कर रही है। उसमें फ़ारूक इशनाइक हैं और लतीफ़ खोसा हैं। उनके साथ ही मुराद अली शाह भी पेश होंगे और 26 मार्च को उनको नैब रावलपिंडी के नोटिस जारी किया गया और इसमें कहा गया है कि जो नैब का ओल्ड हेडक्वार्टर्स है, जिसमें आज आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो पेश हुए हैं, उसी बिल्डिंग में मुराद अली शाह को सुबह 10 बजे बुलाया गया है 26 मार्च को कि वो अपनी हाज़िरी यकीनी बनाएं ताकि उनका बयान कलमबंद हो सके। शाह साहब ये भी बताएं कि आज बिलावल भुट्टो जरदारी और आसिफ अली जरदारी साहब को जो सवालनामा दिया गया, यकीनी तौर पर उसमें तमाम ही सवालात बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, लेकिन अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ कि उसमें की क्वेश्चंस हम किन्हें कह सकते हैं, कोई इस हवाले से मालूमात है आपके पास? मसूद साहब, इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं वो पार्क लेन कंपनी से मुतालिक ही हैं और सबसे पहले पार्क लेन कंपनी का क़याम, उसके बाद पार्क लेन कंपनी के जो असासे हैं, पार्क लेन कंपनी के अकाउंट्स और पार्क लेन कंपनी के अकाउंट्स की ट्रांजैक्शंस। ये 4 बुनियादी सवालात हैं जिनका रिकॉर्ड मांगा गया है आसिफ अली जरदारी से और इसके साथ साथ उनका इस कंपनी में शेयर जब वो उन्होंने शेयर्स हासिल किए और उसके बाद जब शेयर्स डिस्पोज किए, ये 5 बेसिक क्वेश्चंस हैं, ये एड्रेस किए गए हैं। ये इनसे कहा गया है कि इनको एड्रेस किया जाए और 10 दिन के अंदर अंदर इन तमाम सवालों के जवाब दिए जाएँ। इसके अलावा 2 दीगर केसेस से मुतालिक भी सवालात किए गए हैं और मजमूई तौर पर 50 से ज़ायद सवालात हैं जो आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो से किए गए हैं और उन्हें ये कहा गया है कि 10 रोज़ के अंदर अंदर इन तमाम सवालों के जवाब वो नैब की तफ्तीशी टीमों के हवाले कर दें ताकि मुकदमात की जो मज़ीद तफ्तीश है और तहकीकात हैं उसको आगे बढ़ाया जा सके। नैब की कंबाइंड इन्वेस्टिगेशन टीम इस पर काम कर रही है और तहकीकात कर रही है। अच्छा, जरदारी साहब और बिलावल साहब दोनों को एक साथ इन दोनों की तफ्तीश हुई है या अलग अलग टीमों ने अलग अलग जगहों पर इनकी तफ्तीश की है? जी देखिए, 2 मुख्तलिफ टीमें काम कर रही थी। इसमें मजमूई तौर पर 16 रुकनी टीम थी जिसकी सरबराही डीजी नैब पिंडी इरफान नईम मंगी खुद कर रहे थे और उन्होंने खुद कुछ क्वेश्चंस भी किए आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो से। खुद वो पर्सनली इन टीम्स को लीड कर रहे थे। मजमूई तौर पर जो आसिफ अली जरदारी से तहकीकात करने वाली तफ्तीशी टीम है वो 11 रुकनी है और जो बिलावल भुट्टो से तहकीकात करने वाली टीम थी वो 5 रुकनी है। लिहाजा मजमूई तौर पर 16 रुकनी ये टीम है जो कंबाइंड इन्वेस्टिगेशन टीम काम कर रही है और इसमें डीजी नैब पिंडी इरफान नईम मंगी खुद इस पूरे केसेस की इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं और वो खुद इस क्वेश्चंस करने वाली टीम में शामिल थे जिन्होंने आज आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो से सवालात किए हैं। अच्छा, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब तो अपने आप को बरी ज़िम्मा करार दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जब मैं शेयर होल्डर बना इस कंपनी का तो 1 साल की उम्र भी मेरी नहीं थी। तो बिलावल भुट्टो जरदारी से क्या सवालात किए जा रहे हैं जो टीम कर रही है, इसके बारे में कोई मालूमात है आपके पास? मसूद साहब,
اس میں کوئی شک نہیں کہ کمپنی 1999 میں ہی قائم ہوئی تھی جب بلاول بھٹو کی عمر 1 سال تھی، لیکن اس وقت بلاول بھٹو اس کمپنی میں شیئر ہولڈر نہیں تھے، بلکہ وہ بعد میں اس کمپنی میں شیئر ہولڈر بنے 2009 میں، اس وقت جب یہ کمپنی اسلام آباد میں 2460 کنال جو قیمتی اراضی ہے، جو مبینہ طور پر آصف علی زرداری کے جو فرنٹ مینز ہیں اقبال میمن ان کے ذریعے خریدی گئی، اور اس کے بعد پھر وہ جو دیگر کرداروں سے ہوتی ہوئی فیصل سخی بٹ کے بعد کمپنی کے نام پر آئی۔ یہ ایلیگیشن یہ ہے بلاول بھٹو پر کہ وہ جب 2009 میں 25% شیئر ہولڈرز بنے اس کمپنی کے، وہ سورسز آف فنڈز کیا تھے، انہوں نے کیسے یہ کمپنی خریدی، کمپنی میں شیئر ہولڈر بنے، اور اس کے بعد انہوں نے اس کمپنی کے جو شیئرز تھے وہ کیسے ڈسپوز آف کیے، اور پھر ان کی موجودگی میں اس کمپنی کے جو اکاؤنٹس کی ٹرانزیکشنز ہیں ان سے متعلق بھی سوالات ہوں گے۔ یہ بلاول بھٹو کا مین جو کردار ہے وہ یہی ہے کہ جب 21 سال کی عمر میں وہ پہنچے تو اسی وقت انہوں نے اس کمپنی میں شیئر ہولڈر بنے، 25% شیئر ہولڈر بنے، اور اس کے بعد کی جو تمام تر اس کی ٹرانزیکشنز ہیں جس میں مبینہ طور پر جو جعلی اکاؤنٹس ہیں، فیک اکاؤنٹس ہیں، وہاں سے ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں، اس سے متعلق سوالات ہونے ہیں بلاول بھٹو سے۔ بہت بہت شکریہ عامر سعید عباسی صاحب، گفتگو آپ نے سنی۔ یہاں پر ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد بات کریں گے جہانگیر خان ترین نے کل وفاقی کیبنٹ میں وہ بیٹھے تھے، وہاں پر ان کے بیٹھنے کو اپوزیشن نے چیلنج کیا ہے اور کہا ہے کہ کیا عدالت سے سزا یافتہ کوئی شخص وفاقی کابینہ کے اجلاس میں بیٹھ سکتا ہے یا نہیں۔ بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کے کل کے اجلاس میں تاحیات نااہل جہانگیر ترین کی شرکت پر اپوزیشن نے ہنگامہ برپا کر دیا ہے۔ تحریک انصاف کے سابق سیکرٹری جنرل جہانگیر خان ترین کو سپریم کورٹ نے 15 دسمبر 2017 کو اثاثے چھپانے پر سیاست سے نااہل قرار دیا تھا۔ وفاقی کابینہ نے کل اجلاس میں جہانگیر ترین کی جانب سے پیش کیے گئے 290 ارب روپے کے نیشنل ایگریکلچر ایمرجنسی پلان کی منظوری دی تھی۔ کابینہ اجلاس کے بعد وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے یہ بتایا تھا کہ جہانگیر ترین زرعی اصلاحات پر بریفنگ کے لیے کابینہ کی خصوصی دعوت پر اجلاس میں شریک ہوئے تھے۔ مسلم لیگ نون کے ترجمان مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ عمران خان نے نااہل جہانگیر ترین کو کابینہ میں بٹھا کر ایک اور یو ٹرن لیا ہے۔ عمران خان بتائیں کہ کیا عدالت سے سزا یافتہ شخص کو کابینہ اجلاس میں بٹھانا توہین عدالت نہیں ہے؟ ایک سزا یافتہ شخص کو کس حیثیت میں ایک آئینی فورم میں بٹھایا گیا؟ جہانگیر ترین نے اس سے قبل پچھلے سال ستمبر میں بھی پرائم منسٹر سیکریٹریٹ میں لائیو اسٹاک ایمرجنسی پلان کے حوالے سے اعلیٰ افسران کے اجلاس کی صدارت کی تھی، جس پر بہت سے سوالات اٹھائے گئے تھے۔ وزیر اعظم عمران خان نے سپریم کورٹ میں کیس کی سماعت کے دوران واشگاف انداز میں کہا تھا کہ اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ خلاف آیا تو وہ جہانگیر ترین کو پارٹی سے نکال دیں گے۔ میں گلٹی ہوتا ہوں، جہانگیر ہوتے ہیں، کوئی ہماری پارٹی میں ہوتا ہے، ظاہر ہے کہ وہ باہر نکالے گا۔ وزیر اعظم عمران خان اقتدار میں آنے سے قبل پاناما کیس کے دوران مسلسل کی تنقید کرتے رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون، نواز شریف اور کرپشن الزامات کی زد میں آنے والی دیگر شخصیات کو کس حیثیت میں حکومتی عہدوں پر برقرار رکھ سکتی ہے۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ سزا یافتہ شخص کو پارٹی سربراہ بنانا اور اس سے اجلاس کی صدارت کرانا بنیادی اخلاقیات کے خلاف ہے۔ ایک آدمی نااہل ہو پارلیمنٹ میں نہیں آ سکتا لیکن پارٹی کا سربراہ بن سکتا ہے۔ یہ کوئی عقل مانتی ہے کہ کسی دنیا کی جمہوریت میں ایسے ہو سکتا ہے؟ یہ دنیا میں کوئی سوچ ہی نہیں سکتا کسی ڈیموکریسی میں کہ ایک نااہل ایک مجرم کو آپ پارٹی کا ہیڈ بنا دیں۔ میاں صاحب آپ کو جانا پڑے گا، آپ کے پاس کیا اخلاقی جواز رہ گیا ہے پاکستان کا پرائم منسٹر رہنے کے لیے؟ پرائم منسٹر صاحب، جب سے آپ کی خاص طور پہ آپ کی اپنی 2 کمپنیز جب یہ سامنے آئی ہیں، شیمراک اور یہ جو دوسری کمپنی ہے، آپ کے پاس کوئی مورل اتھارٹی، کوئی اخلاقی جواز نہیں رہ گیا آج پاکستان کی حکومت کرنے پہ۔ مورل اتھارٹی نواز شریف کی اخلاقی ان کی جو قوت ہے وہ ختم ہو گئی ہے، اور جمہوریت چلتی ہے ایک سربراہ کی اخلاقی قوت سے۔ کوئی بھی شخص جو ملک کا پرائم منسٹر ہے جس کے اوپر اتنے بڑے کرپشن کے کیسز لگ جائیں، اس کو کسی صورت پرائم منسٹر نہیں ہونا چاہیے۔ کس طرح نواز شریف اس ملک کے سربراہ رہ سکتے ہیں؟ ان کے پاس کون سی اخلاقی اتھارٹی رہ گئی ہے؟ کیا اخلاقی جواز رہ گیا ملک کا پرائم منسٹر بننے کے لیے؟ بہت اہم معاملہ ہے، اخلاقیات کی بات ہو رہی ہے، اخلاقی جواز کیا ہے، ساتھ ساتھ قانونی حیثیت بھی پوچھی جا رہی ہے۔
हमारे साथ मौजूद हैं बहुत ही मोहतरम हमारे वसीम सज्जाद साहब, साबिक सेनेटर, साबिक चेयरमैन सेनेट। बहुत बहुत शुक्रिया वसीम सज्जाद साहब। सर, इखलाकियात की बात तो हो ही रही है, लेकिन सबसे पहले ये फरमाएं कि कोई कानूनी कदगन है कि कोई ऐसा शख्स जिसको सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात सियासत से नाअहल किया हो, उसे काबीना इजलास में नहीं बिठाया जा सकता? देखें जी, इसमें जो मुतल्लका कवानीन होंगे जिसको देखना पड़ेगा, एक तो पाकिस्तान का आइन है, दूसरा हुकूमत के रूल्स ऑफ बिज़नेस होते हैं। तो इसमें कहीं पे ये नहीं लिखा हुआ कि अगर कोई शख्स नाअहल है और नाअहल करार दे दिया गया है तो वो काबीना के किसी इजलास में किसी खुसूसी दावत पे वो नहीं आ सकता। ये प्राइम मिनिस्टर की सवाबदीद है। अगर वो किसी को बुलाना चाहते हैं किसी ख़ास मकसद के लिए, यानी कोई ब्रीफिंग किसी ख़ास शोबे में किसी प्रोजेक्ट पे किसी को बुलाना चाहते हैं तो कोई इसकी ममानियत नहीं है। लेकिन अगर इसको कोई परमानेंट कर दिया जाए, यानी कि हर सेशन में बुलाया जाता हो, तो फिर मेरा ख्याल में काबिल एतराज़ होगा, क्योंकि काबीना के जितने भी अरकान होते हैं वो एक हलफ लेते हैं कॉन्फिडेंशियलिटी का कि वो कोई चीज़ जो उनके सामने आएगी वो उसको बाहर डिस्क्लोज़ नहीं करेंगे। तो बाहर का कोई आदमी होगा तो उसको ये हलफ उसने नहीं उठाया होगा। तो लिहाजा इसको अगर परमानेंट कर दिया जाता है कि भाई हर सेशन में बुलाते हैं तो फिर एतराज़ होगा, कानूनी भी हो सकता है, इखलाकियात की बुनियाद भी हो सकता है। लेकिन एक किसी सेशन में बुला लेना, ब्रीफिंग ले लेनी, इसमें मेरा ख्याल में कोई किसी किस्म की कदर नहीं है, कोई ममानियत नहीं है। ठीक, नवाज शरीफ साहब, उन्हें भी 62(1)F के तहत नाअहल करार दिया गया, जहांगीर खान तरीन को भी 62(1)F के तहत नाअहल करार दिया गया। नवाज शरीफ वज़ीर आज़म के ओहदे से भी मुस्तफ़ी हुए, पार्टी सदारत से भी मुस्तफ़ी हुए। वो इसके अलावा भी अगर फिर किसी पार्टी इजलास में बैठते थे तो फिर भी तनकीद की जाती थी। तो जहांगीर तरीन और नवाज शरीफ के मामले में क्या दो अलहदा पैमाने हैं जो हमारे सामने पेश की जा रही हैं? नवाज़ शरीफ साहब जब नाअहल हुए पार्लियामेंट से तो उन्होंने अपना पार्टी का ओहदा बरकरार रखा था, वो पार्टी के सदर थे। तो इसको भी सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पार्टी का जो ओहदा होता है, जो सदर होता है पार्टी का, उसके भी कानूनी इख्तियारात होते हैं और वो कुछ कानूनी इख्तियारात इस्तेमाल कर सकते हैं, लिहाजा वो पार्टी का सदर नहीं रह सकता। लेकिन कोई ऐसा फ़ैसला नहीं है कि किसी शख्स को किसी ख़ास मकसद के लिए काबीना में नहीं बुलाया जा सकता। इस किस्म का कोई फ़ैसला मेरे ख़्याल में पाकिस्तान में नहीं है। ठीक, अच्छा, ये तो कानूनी पहलू हो गया, लेकिन आपने इमरान खान साहब के ये बयानात भी सुने होंगे जब से थोड़ी देर पहले हमने नशर किए। इमरान खान साहब बारहा मरतबा इखलाकियात की बात कर चुके हैं। वो कह चुके हैं कि अगर अदालत से सज़ा याफ्ता कोई शख्स हो तो उसे कोई ओहदा देना, काबीना के इजलास में बिठाना, इसकी ख़िलाफ़ रहे हैं वो हमेशा से। और जहांगीर खान तरीन के बारे में उन्होंने कहा था कि अगर फ़ैसला अदालत से इनके ख़िलाफ़ आया तो वो उन्हें पार्टी से निकाल देंगे। तो इसमें इखलाकी पहलू कितना अहम होता है सियासत में? मेरे ख्याल में जी इखलाकी पहलू होता है, लेकिन यहाँ पे कोई एक तो पहली चीज़ ये है कि उनको सज़ा नहीं हुई, यानी कोई किसी जुर्म की सज़ा नहीं दी गई, उनको नाअहल करार दे दिया गया है। लेकिन कोई ये नहीं कहा कि जी उनको कोई जेल की सज़ा हुई है या कोई जुर्माना हुआ है। दूसरी बात यह है कि जिस तरह मैंने अर्ज़ किया कि काबीना में किसी ख़ास मकसद के लिए एक दफ़ा बुलाया गया है ब्रीफिंग के लिए, लेकिन अगर इसको मुस्तकिल कर दिया जाता है तो फिर एतराज़ होगा, कानूनी भी होगा, इखलाकी भी होगा। लेकिन अगर एक किसी ख़ास प्रोजेक्ट के लिए, किसी ख़ास चीज़ के लिए बुलाया जाता है, और अक्सर ये होता है कि काबीना में बाय स्पेशल इन्विटेशन लोगों को बुलाया जाता है जो काबीना के मेंबर नहीं होते, तो ये एक प्रैक्टिस है जिसका ये डिपेंड करता है सवाबदीद प्राइम मिनिस्टर के। उनको इख्तियार होता है कि वो किसी को बुलाना चाहें बुला लें, उसकी बात सुन लें और फिर उसको यानी कोई ममानत कानून में, रूल में मुझे नज़र नहीं आती। ठीक, जैसे कि आपने कहा कि उन्हें कोई सज़ा नहीं हुई, हयात नाअहल करार दिया गया है अदालत से। जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो एक रिनाउंड बिजनेसमैन हैं, एग्रीकल्चर में उनका बहुत ज़बरदस्त एक्सपीरियंस है, उन्होंने साबित किया है अपनी सलाहियतों को इस फील्ड में। फिर मिनिस्टर भी रहे हैं, तहरीक इंसाफ की जनरल सेक्रेटरी की हैसियत से खिदमत अंजाम देते रहे। सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला है, क्या इसकी कहीं मज़ीद तशरीह की ज़रूरत है, इसको मज़ीद देखने की ज़रूरत है?
نہیں، میرے خیال میں کوئی ضرورت نہیں ہے. ہو سکتا ہے کوئی درخواست دے دے تو سپریم کورٹ شاید اس میں کوئی دلچسپی لے، لیکن میرے خیال میں تشریح کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ فیصلے میں یہی کہا گیا ہے کہ یہ پارلیمنٹ کا الیکشن نہیں لڑ سکتے، پارلیمنٹ کے لیے نااہل ہیں، لیکن یہ کہ وہ کسی اجلاس میں بلایا نہیں جا سکتا یا ان کی بات نہیں سنی جا سکتی، ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہے اور نہ ہی اس کی تشریح کی ضرورت ہوگی. تو حکومت کے اوپر جو اپوزیشن کی تنقید ہے وہ اس کو بلا جواز سمجھا جائے؟ میرا خیال میں جی یہ ایک اپوزیشن کا ایک کام ہوتا ہے تنقید کرنا، وہ باقی پالیسیز پہ بھی کریں گی، ہر کام پہ کریں گی، تو ان کا ایک میرے خیال میں پارلیمانی سسٹم میں یہ ایک عام سی بات ہوتی ہے کہ حکومت کی ہر بات کو کرٹیسائز کیا جاتا ہے اور ڈیفینسو پہ لایا جاتا ہے حکومت کو، لیکن اس کا ضروری نہیں کہ ہر بات وہ کریں اس کی قانونی کوئی بیک گراؤنڈ بھی ہو، قانونی جواز بھی ہو. پولیٹیکل کویسچن ٹھیک ہے، بن سکتا ہے، یعنی ایک سیاسی طور پہ ایک اعتراض کیا جا سکتا ہے، اس کو پارلیمنٹ میں بھی کیا جا سکتا ہے، اسمبلی میں بھی کیا جا سکتا ہے، اور اگر کیا جائے تو ان کو جواب دینا ہوگا. تو یہ ایک سیاسی لیول پہ تو بات ٹھیک ہے، چل سکتی ہے، لیکن اس کو قانونی کوئی پہلو اس کا یا قانونی بیک گراؤنڈ یا قانونی جواز اس کا مجھے نظر نہیں آ رہا. بہت بہت شکریہ وسیم سجاد صاحب، سابق چیئرمین سینٹ. گفتگو آپ نے سنی. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.